शेख अब्दुल्लाह मोहम्मदी की ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकुमुल्लाह। मेरे सहाबा तो वो थे कि कुरान की आयत नाजिल होती थी तो सहाबा अमल करते थे। और आप हीले बहाने करते हैं ना जी, हैं? सहाबा ऐसा नहीं करते। सहाबा को किसी बात का जब हुक्म मिल जाता था ना, नबी अलैहिस्सलाम जब किसी बात का हुक्म कर देते थे तो सहाबा वहां पे सोच विचार नहीं करते थे, बस उनका एक ही अमल था, समिअना, हमने सुना, व अताअना, इताअत फरमाबरदारी करते। बस उनके यहाँ हीले बहाने नहीं थे जी। सहाबा ये नहीं कहते थे कि हमारे खानदान में तो ऐसा हो रहा है, ये बीमारी हम लोगों में है ना। जब हम बताते हैं अपने भाइयों को, अपने मुसलमान भाइयों को कि देखो भाई कुरान में ये है, हदीस में ये है, शिरक मत करो, ताबीज़ मत पहनो, है बुजुर्गों की ज़ियारत के लिए जो जाते हो अजमेर और केचोचे और देवा शरीफ और कहाँ कहाँ कलियर शरीफ कहाँ कहाँ जाते हो ना, वहाँ जाके सजदे करते हो, ये सब हराम है, ये सब शिरक है। ये तुम जो बिदात खुराफात मुहर्रम के नाम पे, तीजा के नाम पे, चहल्लुम के नाम पे, चलिसवा के नाम पे, है ना, फातिहा के नाम पे, कुरान खानी के नाम पे, है ना, इसी तरह ईद मिलाद के नाम पे कितना चीज़ें तो निकाल कर रखा है। कितने नाम बताऊँ मैं, किसी लेक्चर में मैं बोला भी हूँ, कितने चीज़ें लोगों ने निकाल कर रखा हो। ये सब खुराफात बिदात करते हैं जो ये सब हराम है। जब उनको बताया जाता है ना तो कहते हैं हमारे खानदान से चला आ रहा है, बाप दादा से चला आ रहा है, हमारे इमाम साहब ने तो ऐसा कहा है, हमारे पीर साहब ने तो ऐसा कहा है, वली साहब ने तो ऐसा कहा है। इतनी बड़ी तादाद जा रही है अजमेर शरीफ, इतनी बड़ी तादाद जा रही है केचोचे शरीफ, इतनी बड़ी तादाद जा रही है देवा शरीफ, आप आए हैं आप बताने गलत है। मेरे भाइयों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान के अंदर इरशाद फरमाया है, वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला हुम मुशरिकून, ये अक्सर लोग ईमान लाने के बावजूद भी मुशरिक होंगे, ज्यादातर लोग जहन्नम में जाएंगे। तो तादाद देखकर फैसला मत करो कितनी बड़ी तादाद है, जन्नत में थोड़े से लोग जाएंगे, जहन्नम भर दिया जाएगा। यहाँ मुशरिक बिदअती, यहाँ काफिरों से जहन्नम भर दिया जाएगा जी। सहाबा की तरह अमल करो, की तरह अमल करो। जब शराब हलाल था ना, सहाबा पिया करते थे। और अच्छा, जब शराब पीते थे ना सहाबा, तो जिस जगह खड़े थे उस जगह खड़े रहा करते थे। आज 100 ग्राम 200 ग्राम पीकर नाली में पड़ा रहता बदबख्त और कहता हम प्रधानमंत्री हैं, होश नहीं है कहाँ पड़ा होगा, प्रधानमंत्री बनता अपने आपको है जी। और जब किसी से कहा जाता है भाई सब हराम है छोड़ दो, हाँ हाँ छोड़ेंगे, गलत तो है। कुछ लोग कहते हैं गलत है छोड़े, कुछ लोग कहते हैं आदत बन गई है, गुटखा खा रहे हैं, खैनी खा रहे हैं, तंबाकू का पान खा रहे हैं, ये सब हराम है। मजबूर है, कह रहे मजबूर है, खा रहे हैं, बहाना तलाश रहे हैं, अल्लाह अकबर, बहाना तलाश करते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि मौलवी साहब जब तक हम खैनी ना खाएं, गुल ना लगाएं तो हमारी लैट्रिन नहीं उतरती है। अस्तगफिरुल्लाह, ऐसी आदत बना ली है। अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो, ये सब हराम काम है, हमसे ये छूटता नहीं है। हम अल्लाह से दुआ करते अल्लाह हमारे ऊपर रहमत नाजिल कर, हम पर रहम फरमा है, हमसे ये हराम काम छूट नहीं रहा है। मुंह में गुटखा पान मसाला लेकर है मस्जिद में भले आप वुजू कर ले, लेकिन उसकी कीड़े मकोड़े जो आपने पाले हुए दांत के अंदर वो लेकर घुसे हैं, बू जो लेकर घुसे हुए हैं, फरिश्ते आपके पास आएंगे हैं। आप अल्लाह के घर में दाखिल हो रहे हैं, अल्लाह की इबादत करने जा रहे हैं, वहां खुशबू के साथ जा रहे हैं, बदबू लेकर जा रहे हैं। बोलो भाई बोलो, लहसुन प्याज खाकर भी नहीं जाया जाता है मस्जिद के अंदर, मंजन ब्रश वगैरह करके मिसवाक करके तब मस्जिद में जाइए, खुशबू के साथ आप बदबू लेकर जा रहे हो, फरिश्ते आएंगे आपके पास है? ये देखिए सहाबा को जो मालूम हुआ कि शराब हराम, सहाबा को जो पता हुआ ना तो मुंह में जो डाले तो कुल्ली कर दिए। ये नहीं सोचे कि चलो अभी हराम है धीरे धीरे छोड़ेंगे, जैसे हम लोग आप करते हैं ना, हाँ हाँ धीरे धीरे छोड़ेंगे, वो ये सब नहीं कहते। क्या इंसान थे, अल्लाह अकबर, क्या लोग थे वो कि सुने समिअना, सुन लिया, अताअना, इताअत कर रहे हैं, छोड़ दिया तुरंत शराब की नदियां बह गई। अल्लाह अकबर, शराब की नदियां बह गई। अल्लाह अकबर, ये सहाबा थे। क्या अजमत बयान करूं, क्या मकाम है उनका, फजाइल क्या बयान करूं, बहुत सारी बातें थी। तो ये अहम बात जो मैं आपको बतलाना चाह रहा हूं, ये सहाबा थे कि जब सुन लिए गए ये हराम तो हराम, खलास फिनिश है हमारा। हाँ मौलवी साहब बात तो सही है, छोड़ेंगे, धीरे धीरे छोड़ देंगे, 10 दिन में 15 दिन में। जहां हम 10 पुड़िया खा रहे थे, 5 पुड़िया खा रहे थे दिन भर में, गुटखा पान तंबाकू वाला 5 पुड़िया 5 खा रहे थे, 3 खा रहे थे, अब धीरे धीरे करके 1 करेंगे, 2 करेंगे, आधा करेंगे, फिर क्या करें, मजबूर छूट नहीं रहा है। अफसोस की बात है, जिंदगी का कोई भरोसा है? अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, छोड़ो। जब तुमसे ये चीज छूट नहीं रहा है और तुम अल्लाह से लौ लगाए बैठे हो कि अल्लाह की मदद कब आएगी,
کیا مدد یہ گٹکا کھانے والوں پر آئے گی، شراب پینے والوں پر آئے گی، جوا سٹا کھیلنے والوں پر آئے گی، یہ مشرک بدعتیوں کے اوپر آئے گی؟ بولو، ہم شرک کریں اور کہے اللہ کی مدد کب آئے گی؟ ہم جائیں ہم دیوا شریف میں سجدہ کرے، کچوچے میں سجدہ کرے، اجمیر میں سجدہ کرے، تعویذ پہنے، قرآن خوانی کرے، فاتحہ کرے، چہلم کرے، تیجا کرے، عید میلاد منائے، یہ بدعت و خرافات ہم کرے اور ہم کہیں کہ اللہ کی مدد کب آئے گی؟ یہ سب شرک ہے، اللہ کی مدد نہیں آئے گی، بلکہ آپ کو جہنم نصیب ہوگا اگر بغیر توبہ کے مر گیا۔ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، کہ بے شک مشرک کے اوپر جنت حرام، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ سبحانہ وتعالیٰ ہر گناہ معاف کر سکتا ہے، بندہ اگر زمین سے لے کے آسمان تک گناہ کر کے اللہ کے سامنے حاضر ہو جائے اللہ معاف کر دے گا، لیکن اگر وہ شرک کیا ہوگا تو اس کی بخشش نہیں ہے۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، یہ جو اللہ رب العالمین گناہ چاہے معاف کر سکتا ہے، لیکن شرک کی بخشش اللہ کے ہاں نہیں ہے۔ ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا، اور جو شرک کرتا رہا دور کی گمراہی میں نکل پڑا ہے۔ اس لیے لوگوں یہ جوا، یہ سٹا، یا آئی پی ایل میں سٹا لگانا، یہ تیر سے کیا کہتے ہیں کہ لوگوں کو مقدر جانچنا، فال گیری کرنا، انڈا کٹواتے ہیں ایجنڈا، یہ سب خرافات رسومات ہے، یہ سب فال گیری وغیرہ فال کھلوانا یہ سب خرافات ہے، حرام کام ہے، یہ سب شیطانی عمل ہے۔ شراب، جوا، سٹا، یہ سب شیطانی عمل ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن کے اندر ارشاد فرماتا ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 90 کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا، جو ایمان والے ہیں سنیں، جو ایمان والے ہیں سنیں، جو ایمان والے ہیں سنیں۔ میں پھر کہتا ہوں، میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں جو ایمان والے سنیں؟ کیونکہ بےایمان نہیں عمل کرنا ہے، اس کو بےایمان کو عمل نہیں کرتا ہے، وہ بےایمان ہوتا ہے، منافق ہوتا ہے، رافضی ہوتا ہے، بدعتی ہوتا ہے، اللہ ہی ہدایت دے دے۔ تو جو ایمان والے ہیں سنو، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، کہ اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت، فال کے تیر، من عمل الشیطان، یہ سب شیطانی عمل ہے، فجتنبوہ، تو اس سے اجتناب اور اس سے بچو، لعلکم تفلحون، تو کامیاب ہو جاؤ گے، تو اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت نازل ہوگی، اللہ ہمارے دعاؤں کو قبول کرے گا اور ہمیں جنت میں داخلہ کرے گا انشاءاللہ، اگر ہم قرآن حدیث کے مطابق زندگی گزاریں۔ تو یہ سب شیطانی عمل ہے، اس سے بچو، یہ سب بہانے نہیں چلیں گے کہ ہاں دھیرے دھیرے چھوڑیں گے، ہمیں زندگی کوئی بھروسہ ہے؟ اللہ کو راضی کر لو نوجوانوں، کر جوانی میں عبادت کاہلی اچھی نہیں، اگر بڑھاپا آ گیا تو بات بن سکتی نہیں، بڑھاپے میں کچھ نہیں کرو گے چرپائی توڑنے کے علاوہ۔ جی ابھی جو ہڈی میں دم ہے نا، اس دم، اس خم سے اللہ کی عبادت کرو، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرو۔ جی ہم الصلاۃ خیر من النوم، نیند سے بہتر نماز ہے، سنتے ہیں؟ قضائی لیا پھوڑ کے کہتے ہیں نیند سے بہتر نماز، وہ بول رہا ہے مؤذن، نیند سے بہتر نماز، ہم کیا کہتے ہیں؟ عمل سے کہتے ہیں کہ نماز سے بہتر نیند ہے، رضائی تانو، سو جاؤ۔ اللہ اکبر، کہتے ہیں اللہ کی مدد کب آئے گی؟ فلسطین کے حق میں دعا کب قبول ہوگی؟ فلسطین کی مدد کیسی ہوگی؟ اللہ ہماری دعا قبول نہیں کر رہا۔ ہمیں تم گھر سے مسجد تو آ نہیں پا رہے ہو، مسجد میں آ کے دعا کر نہیں پا رہے ہو، نماز کا اہتمام کر نہیں پا رہے ہو، فرض نماز کا اہتمام کر نہیں پا رہے ہو، اور کہہ رہے ہو اللہ کی مدد کب آئے گی، اللہ کی دعا کو کب قبول کرے گا؟ افسوس کی بات ہے، صحابہ کیا نماز چھوڑنے کا تصور ہی نہیں تھا، صحابہ کی نماز کبھی نہیں چھوڑتے تھے، یہ ہمارے اندر یہ بیماری پیدا ہو گئی، نماز چھوڑتے ہیں، افسوس کی بات ہے۔ اس لیے اللہ کے لیے علماء سے جڑیے، علماء سے جڑیے، قرآن اور حدیث کا مطالعہ کیجیے، قرآن حدیث گھروں میں لائیے، قرآن حدیث کا ماحول بنائیے، اپنے آپ اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچائیے۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ کیسے بچاؤ؟ علماء سے تو دشمنی مول لیا ہے، یہ ارے گرے نتھو گہرے کو اور یہ پیدی کے پیدی شوروا کو فالوور بنا کر بیٹھے ہوئے، ہم تو ڈوبیں گے سنم تمہیں بھی لے ڈوبیں گے، یہ خود جائے گا جہنم میں، یہ آپ کو بھی لے کر گھسیٹ کے جائے گا اگر آپ اس کے فالوور دور نہیں ہوئے، آپ اس کو اگر ڈائیورس نہیں کی، اس کو طلاق نہیں دی۔ چھوڑو ایسے لوگوں کو، لات مارو اس کو، کوئی حیثیت۔ صحابہ کو گالی دینے والا شخص مومن نہیں ہوتا ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں، جو صحابہ کو صحابہ میں سے کسی ایک کو بھی برا بلا کہتا ہے، ایک کو بھی گالی، کسی ایک کے بارے میں بھی الٹا سیدھا جملہ اختیار کرتا، مومن نہیں ہے مومن، نہیں سمجھتا میں ایسے آدمی کو مومن۔ اس لیے اللہ کے بندو، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو، اللہ سبحانہ